बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ज़िला ओकाड़ा के नवाही गाँव सदगरा में एक ऐसा वाक़या पेश आया कि इंसान परेशान हो जाता है कि किस तरह से खून सफ़ेद हो जाते हैं, किस तरह से कुछ ऐसी चीज़ें की जाती हैं। पहले तो जब मैंने इस स्टोरी को सुना तो मुझे ऐसे लगा कि कोई काला जादू, कोई ऐसी कोई कुछ ऐसा किया गया कि पता नहीं उस नौजवान का ऐसा दिमाग फिरा कि उसने कुल्हाड़ी के पे दर पे वार करके अपने ही सगे भाई को मार डाला। जब इस शख्स को पकड़ा गया, बेसिकली ये मुकदमा नंबर 268/22 है और ये मुकदमा जो है ये ज़िला ओकाड़ा के नवाही गाँव सदगरा का है, जहाँ पर ये कत्ल की कार्रवाई होती है और सगा भाई एक नौजवान लड़का है 21-22 साल का, जो अपने ही बड़े भाई को मार डालता है। उस बड़े भाई की उम्र भी कोई 26-27 साल है। अच्छा, अब जब इससे तफ्तीश की जाती है तो शुरू में ये जो बातें बताता है अकल दंग रह जाती है, इंसान परेशान हो जाता है थोड़ी देर के लिए कि क्या इस तरह भी हो सकता है। क्योंकि इस लड़के ने, जिसका नाम फैसल अस्लाम है, इसने क्या बताया ये ज़रा सुनिएगा कि इसने कत्ल कैसे किया, क्यों किया, अपने भाई को क्यों मारा। तो क्यों का तो जवाब कोई समझ नहीं आया, लेकिन इसने कहा कि रात को हमारी ज़मीनें, मैं अपनी ज़मीनों को पानी लगा रहा था और पानी लगा के जब मैं वापस आया, मैं अपने घर आया, मैं चारपाई पर बैठा, मुझे प्यास लगी थी तो मैंने अपनी भाभी से कहा कि मुझे पानी दे दो। वो कहते हैं कि मेरी भाभी गई और कटोरी में पानी जो लेकर आई, जब मैंने इस पानी को पिया तो मेरा दिमाग अजीब सा चकराने सा लग गया। वो कहते हैं कि मुझे चक्कर से आने लग गए। उसके बाद वो कहते हैं कि मेरे दिमाग ने काम करना छोड़ दिया था। मेरी भाभी जो है वो मेरे पास आई और उसने मुझे कुल्हाड़ी पकड़ाई और मुझे कहा कि तुम ये कुल्हाड़ी ले जाओ और इससे अपने भाई को मार दो। तो वो कहते हैं कि अच्छा, इससे पूछा गया कि भाई वो कैसा पानी था, वो क्या था उस पानी के अंदर, तुम्हें मतलब ऐसे कि तुम्हारा दिमाग चकराना शुरू हो गया कि इतना हौलनाक अमल जो है वो तुम इसको करने पर आमादा हो गए। तो वो कहते हैं कि मुझे कुछ नहीं पता, कहता है कि मुझे कुछ भी नहीं पता कि उस पानी में क्या था, लेकिन मेरे दिमाग ने ना काम करना छोड़ दिया और मैंने 5-6 बार उसे कहा कि भाभी मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा, तो उस भाई को उठाओ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। तो वो कहता है कि मेरी भाभी कहती है कि नहीं, मैं तुम्हें जो कह रही हूँ तुम वो करो। उसने कहता है कि मेरे हाथ में ज़बरदस्ती कुल्हाड़ी पकड़ाई और मुझे रवाना कर दिया मेरे भाई की तरफ। अच्छा, फिर उसके बाद उससे पूछा गया कि तुमने कितने कुल्हाड़ी के वार किए। तो वो कहता है कि मैंने अपने भाई पर 2 कुल्हाड़ी के वार किए, जबकि पुलिस वाला जो साथ था वो बताता है कि 4 कुल्हाड़ी के वार किए गए, वो भी चेहरे का निशाना बनाया गया। अच्छा, तो उसे ये कहा गया कि तुम्हें बिल्कुल एहसास नहीं हुआ कि तुम्हारा अपना सगा भाई है, अपना खून है, तुम्हारी उससे कोई दुश्मनी थी। तो वो कहता है कि मेरा दिमाग ही नहीं काम कर रहा था। अच्छा, पूरा उसने इस चीज़ को यूँ दिखाया कि जैसे उस पानी में कोई नशावर चीज़ थी या कोई काला जादू हुआ था या कुछ क्या था ना जाने उसके अंदर, कि उसका दिमाग इस तरह से माउफ हुआ। अच्छा, तो वो कहते हैं कि मैंने जब मारा तब मुझे कोई होश नहीं था, अपने हाथ से मैंने भाई को मारा और मैं वापस आके चारपाई पर बैठ गया, मुझे उस वक्त भी होश नहीं था। तो भाभी ने उसके बाद मेरे चेहरे पर पानी के छींटे फेंके। वो कहता है कि फिर उसके बाद मेरी भाभी ने मुझे कहा कि आप चुप हो जाओ, किसी को कुछ मत बताना। और उसके बाद वो कहता है कि मुझे उसने डराया धमकाया। ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद ये बातें तो वो कर रहा था, लेकिन फिर साथ में जो पुलिस वाला था उसने कहानी का एक और रुख बताया। उसने कहा कि दरअसल इसके अपने भाभी के साथ ताल्लुकात थे। अब कहानी के जो पर्दे हैं वो हटना शुरू होते हैं। अच्छा, अगर ताल्लुकात थे या भाभी से उसे प्यार मोहब्बत जो भी था, अस्तगफिरुल्लाह, ये जो भी एक मकरू जो चेहरा सामने आता है, तो उसमें फिर उसने उस औरत को बचाने की कोशिश नहीं की, सिर्फ अपने आप को बचाने की कोशिश की, क्योंकि ये नाजायज़ ताल्लुकात कुछ ऐसे ही होते हैं। अब ज़रा सुनिएगा कि वो इस बारे में क्या कहता है, क्योंकि जब पुलिस वाले ने बताया तो उससे सवाल किया गया कि भाई तुम्हारे तो अपने भाभी के साथ नाजायज़ ताल्लुकात थे, ये बात सामने आ रही है। तो इसने कहा कि जी 1 माह से ताल्लुक़ थे। एक दिन वो मेरे पास आई, मुझे कहने लगी कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ और तुम्हारा भाई मुझे अच्छा नहीं समझता और ना मुझे वो पसंद है। और इसने कहा अपनी भाभी से कि मेरी तो मंगनी होने वाली है। तो वो कहती है कि अगर तुमने किसी को बताया तो मैं तुमको मरवा दूंगी। तो कहते हैं मैं बहुत डर गया था। अच्छा, पहले तो ये मान गया कि हाँ मेरी दोस्ती थी। अच्छा, से पूछा गया कि तुम इन ताल्लुकात में कितना आगे गए थे। कहता है कुछ भी नहीं, बस हमसे बातचीत करते थे। फिर उसके बाद ये कहता है कि उसने मुझे डराया भी, मुझे धमकाया भी। आजकल के ज़माने में आप सोचें कि कौन सा ऐसा शख्स होता है जो औरत के इस तरह के डराने और धमकाने में आ जाता है। यानी कि हद है किसी बेशर्मी की। यानी कि अपने किए हुए गुनाह पर पहले तो उसने इतना पर्दा डालने की कोशिश की कि पहले इसने पुलिस वालों को अच्छा खासा उल्लू बनाने की कोशिश की कि मेरे पानी में कुछ मिला हुआ था, मेरा जहन माउफ हो गया था। फिर उसके बाद जब पता लग गया कि इनके कोई ताल्लुकात थे तो उसमें उसने कहा कि वो खुद मेरे पास आई थी। फिर उसके बाद उसने कहा कि मैं तो कुछ नहीं चाहता था, वही जो है मुझे डरा रही थी, धमका रही थी। यानी कि भाभी जो है ना वो, अच्छा, उस भाभी की जो तस्वीर मैंने देखी है तो उसमें वो औरत जो है करप्ट तो लगती है, लेकिन इतनी ताकतवर हरगिज़ नहीं लगती कि वो इसको इस तरह से उल्लू बनाए और उसको जिसने मारना होता फिर वो खुद ही मार लेती। बेसिकली इन दोनों की अपनी अंडरस्टैंडिंग से हुआ, लेकिन जब ये फंस गया तो फिर इसने कहा कि मैं उसको फंसा दूँ। अच्छा,
اسے جب پوچھا گیا کہ تم اگر اتنا ہی ڈر گئے تھے، جو وہ کہتا ہے کہ جی میں ڈر گیا تھا، تو تم نے کیوں تعلقات بنائے؟ تو یہ کہتا ہے کہ بس وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، ہم تو صرف بات ہی کرتے تھے مارنے سے پہلے۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں نے جماعت بھی کروائی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ نماز بھی پڑھاتا تھا، امامت بھی کرتا تھا نماز کی۔ تو یہ کہتا ہے کہ بھائی کو مارنے سے پہلے، یعنی کہ پہلے یہ کھیتوں کو پانی لگا کر آیا، اس سے پہلے یہ جماعت بھی کرا کر آیا تھا۔ تو یہ کہتا ہے کہ جی میں نے کیا کرا ہے کچھ نہیں، بس میں صرف باتیں کرتا تھا، اور میں نے جو ہے جماعت بھی کروائی نماز کی۔ اچھا، اب جب پولیس سے پوچھا گیا کہ یہ بیسیکلی پکڑا کیسے گیا، آپ یہ دیکھیے کہ یہ پکڑا کیسے جاتا ہے۔ کہتے ہیں نا کہ 100 دن چور کے 1 دن کوتوال کا۔ تو انسان جو ہے جب غلط کام کرتا ہے تو پکڑا ہی جاتا ہے۔ اب ہوا کیا کہ جب اس عورت کا شوہر مارا گیا تو ظاہر سی بات ہے پولیس تفتیش کرتی ہے، پولیس ان کے گھر گئی، اس عورت کو پکڑ کے لائی۔ جب اس عورت کو پکڑ کے لائی تو اس سے جب تفتیش شروع کی تو اس خاتون نے پھر ظاہر سی بات ہے سوال ہوتے ہیں، پھر کراس کوشچننگ ہوتی ہے، پھر ایک دباؤ ہوتا ہے، پولیس والوں کا ایک اپنا انداز ہوتا ہے۔ تو یہ خاتون جو کہ اس کے بقول اس کو ڈرانے دھمکانے والی تھی، یہ خود پولیس کے سامنے ڈر جاتی ہے اور ان کے دھمکاوے میں آ جاتی ہے، اور ڈر کر پھر وہ سچ اگل دیتی ہے، اور پھر وہ کہتی ہے کہ یہ میرے ساتھ شامل تھا اس کام میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ پکڑا جاتا ہے، لیکن یہ مسلسل پولیس کی موجودگی میں کہتا رہتا ہے کہ میں جو ہوں بالکل بھی اپنے بھائی کو مارنا نہیں چاہتا تھا، اور مجھے کچھ پلا دیا گیا جس کی وجہ سے میں نے یہ سب کچھ کیا۔ لیکن مزید جو چیزیں سامنے آئیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ بیسیکلی ایک ہی گھر کے اندر یہ لوگ رہتے تھے، اور کچھ عرصے سے اس کا تعلق جو ہے اپنی بھابھی کے ساتھ چل رہا تھا، اور اس کی بھابھی نے اس کو کہا تھا کہ تم اس کو مار دو، اور اس کے بعد جو ہے اس شخص نے اپنے بھائی کو، کیونکہ کچھ چیزیں یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ اس رات ان کی کچھ تلخی ہوئی تھی، بھائی کے ساتھ کچھ مماری ہوئی تھی، اور کچھ انفارمیشن ابھی ایسی ہے اس کے اندر ابھی اور ڈیٹیلز آنی ہے کہ بیسیکلی اس کے بھائی نے اس دن اس کو اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھ لیا تھا، جس بات کے اوپر وہ بہت غم و غصے کا شکار تھا، اور ان دونوں بھائیوں کے درمیان جب تلخی ہوئی تو اس وقت اس کے ہاتھ جو آیا، یعنی کہ کلہاڑی آئی، اس کلہاڑی سے اس نے اس کے اوپر وار کیے، اور اپنے ہی سگے بھائی کو، اپنے ہی خون کو اس نے جس بے دردی کے ساتھ جو ہے ختم کیا۔ تو یہ کوئی کہانی ایسی نہیں تھی کہ جس میں کوئی پانی تھا، پانی کے اندر کچھ پڑا ہوا تھا، یا اس میں کچھ مکس کیا گیا تھا، یا کوئی پہلے سے پلاننگ نہیں تھی اس طرح سے مارنے کی۔ اس دن جذبات میں آ کے کبھی کبھی اس طرح کی بات ہوتی تھی اس کی اپنی بھابھی کے ساتھ اس کو مارنے کی، لیکن اس دن ایسی پلاننگ نہیں تھی، بلکہ ان دونوں کے درمیان، بھائیوں کے درمیان تلخی ہوئی تھی، کیونکہ اس کے بھائی نے اس کو اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھا تھا، جس بات پر وہ سیخپا ہوا، اور ان دونوں کے درمیان لڑائی جھگڑا ہوا، جس کے بعد اس نے پاس پڑی ہوئی گھر میں پڑی ہوئی وہی کلہاڑی جس کے ساتھ یہ اپنے کھیتوں میں کھدائی کر کر آیا تھا، کیونکہ دیکھیں پہلے سے کوئی پلاننگ ہوتی ہے تو کچھ اور بھی آپ ساتھ رکھتے ہیں، کوئی اور طریقہ اختیار کرتے ہیں، اتنا واضح قتل جس میں ثبوت بھی چھوڑ جائے نہیں ہوتا۔ تو وہ کلہاڑی جس کے ساتھ یہ اپنے کھیتوں میں کام کر کے آیا تھا، کھیتوں کو پانی دے کر آیا تھا، نماز کی امامت بھی کرا کر، پھر گھر میں آ کے وہ یہ گل کھلا رہا تھا، اس کے بعد اس نے اپنے بھائی کو اسی کلہاڑی سے وار کیے، اور یہ عورت وہیں پہ موجود تھی۔ ان دونوں نے اس جرم کو چھپانے کی کوشش کی، لیکن پھر کہتے ہیں کہ نشان باقی رہ جاتے ہیں۔ پھر پولیس بھی آئی، اور پولیس نے جب تفتیش کی اور خاتون کو تھوڑا سختی سے جب سوال جواب کیے تو اس کے بھی ہاتھ پاؤں پھول گئے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ان کی پلاننگ نہیں تھی، اور جب پلاننگ نہیں تھی تو پھر تفتیش کے دوران جو ہے اس کے زبان سے پہ بہت سی باتیں نکل گئیں، اور اس نے صرف اپنے آپ کو ہی نہیں بلکہ ساتھ میں اس کو بھی پھنسایا، اور بتایا کہ صرف یہ میں اکیلی نہیں تھی، بلکہ اس وقت لڑائی جھگڑا ہوا اور اس نے وار کیے، میں تو چاہتی نہیں تھی۔ اس نے بھی اپنے اوپر سے یہ تمام تر ملبہ ہٹانے کی کوشش کی، اور یوں ایک بھائی کے ہاتھوں دوسرا بھائی جو ہے وہ قتل ہو گیا، اور کس کے پیچھے؟ ایک عورت کے پیچھے، ایک ایسے تعلق کے پیچھے جو ہر طرح سے ناجائز ہے، جو ہر طرح سے غلط ہے، اور پھر برے کا انجام ہمیشہ برا ہی ہوتا ہے، اور یہ بھی ایک بری کہانی جو ہے اپنے اندوناک انجام کو پہنچی۔ مزید جو اس کیس کے بارے میں اپڈیٹس ہوں گی آپ کو دوں گی، اور بھی مزید کچھ خبریں ہیں میرے پاس، کچھ مزید سٹوریز ہیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔